हजरत अबू बकर सिद्दीक काम गए हुए घोड़ा दौड़ा के वापस आ रहे ने जल्दी जल्दी नाल। पता सी ना प्यारे नबी दी तबीयत बड़ी ना सादे, रस्ते अंदर एक बकरियां दा चरवाया बकरियां दा छेड़ू इवें डिग डिग जांदा है। हजरत अबू बकर पूछते ने ओ बेटा तेनू की होया, हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमांदे ने की गल बड़ी सोहणिया क्यों डिग रिहा है क्यों रोंदा पिया है। कहंदे ने ताया जी तुसी लई जानते अज जनाब रसूल अल्लाह सानू यतीम कर गए ने, अल्लाह दे नबी जुदाइयां दे गए ने। अभी हमारे चैनल कारी याकूब फैसलाबादी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकॉन पर क्लिक करें। जजाक अल्लाह। वाजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा जअलना लिबशरिन मिन قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد ثنا الله جل جلاله واسطه درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا فخر انسانیت محسن عادا یعنی دشمنوں کے بھی محسن پتھر مارنے والوں کو دعائیں دینے والے میرے اور جناب دے پیر و مرشد آقا محبوب پیغمبر آمنہ دلال عرب دے در یتیم شیما دے ویر اور جگہ دے پیر جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم واسطے میرے پیارے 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 دوستو بزرگو بھائیو معززین کرام اور میری قابل صد احترام ماؤ معززات بہنو عزیز طلبہ کرام و معززات طالبات، اللہ دی بارگاہ اندر دعا ہے کہ مالک الملک اپنے رضا رحمت نال اے خطبہ جمعہ المبارک دی اس حاضری نو اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے۔ پیارے بھائیو مختصر اور جامع بیان اندر تھوڑے جے منٹ ہوندے نے، بیٹھ دیا ہی خطبہ جمعہ انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا۔ اج میں بیان کرنا جناب دی خدمت اندر میرے نبی جی وصال سے پہلے اور وصال کے بعد۔ پچھلا جمعہ عام سی نا، میرا تو اڈا کوئی بندہ ساڈے چوں یعنی موت تو پہلے کیے تے موت تو بعد کیے، موت سے قبل اور موت سے بعد۔ اور اج بیان کرنا ہے کہ دلاں نو ہلا دینے والا دل گداز بیان کہ میرے نبی جی وصال سے پہلے اور وصال کے بعد۔ توجہ فرمانا، میرے اور تواڈے پیارے محبوب محمد صلی اللہ، پھر کہہ دو کہ مل کے صلی اللہ ہو، دل ٹھنڈ پہ جائے، کلیجے ٹھنڈ پہ جائے، دلاں دل ٹھنڈے ٹھار ہو جان پیارے نبی دا نام سن کے اور درود پڑھ کے درودہ دی چھل آ جائے، آسمانہ تو اللہ رحمتہ دیا چھلا پا دے گا۔ میں عرضے کر رہا کہ میرے اور تواڈے پیارے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کہہ دو ایک مرتبہ بات شروع ہوئے، صلی اللہ ہو
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिरी बीमारी मेरे नबी दी जिंदगी दी, मेरे प्यारे महबूब नू इवें जनाब वारियां शिफ्ट कीतियां जा रही ने। अज मेरे नबी दी वारी हजरत जनाब उम्मे सलमा दे घर दे अंदर, अगले दिन मेरे नबी दी वारी हजरत ज़ैनब बिनते जाश दे घर दे अंदर, अगले दिन मेरे नबी दी वारी अम्मी जान हजरत जवेरिया दे घर दे अंदर, हजरत मारिया दे घर दे अंदर, मेरे नबी दी अगले दिन वारी अम्मी जान हजरत मैमूना दे घर दे अंदर, हजरत हफ्सा दे घर दे अंदर, हजरत आयशा दे घर दे अंदर वारियां तब्दील कीतियां जा रही ने। अज वारी मेरे तेरे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी, जनाब वारी मेरी तेरी मां उम्मुल मोमिनीन हजरत मैमूना दे घर दे अंदर। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं तकलीफ वधदी जा रही है, प्यारे नबी दियां बीवियां हजूर दी तकलीफ ने वेख करके बहुत ज्यादा सदमे दे नाल ने। अल्लाह दे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनियां सारियां बीवियां नूं अपने कोल बुलाया, हजरत मैमूना दे खुजरे दे अंदर मेरे नबी दियां बीवियां ते पहले ही रो रही सन। अल्लाह दे प्यारे नबी फरमांदे ने मेरी ओ बीवियो, अगर मैनू इजाजत देवो तो मैं अपनी बीमारी वाले अयाम ऐशा दे हुजरे अंदर गुजार लवां। सारिया बीबिया ने खुशी नाल आंसुआ नाल इजाजत फरमाई है, इजाजत दी है। मेरे नबी ने हजरत फजल बिन अब्बास नू बुलाया, हजरत अली बिन अबी तालिब नू बुलाया, एक हाथ मेरे नबी दा हजरत फजल बिन अब्बास दे कंधिया उते, दूसरा हजरत अली दे कंधिया उते। मेरे नबी नू मस्जिद दे सहन विचों गुजार के अम्मी आयशा दे हुजरे वाल शिफ्ट किया जा रहा है। मेरे नबी दे जमीन दे उते पैर निशान बना दे आ जा रहे ने, जिवें लकीरां बन दियां जा रही ने। हजरत दे जिस्म दा वजन कमजोरी बीमारी दी वजह करके पाँव नहीं उठा रहे, इवें लकीरां बन दियां जा रही ने। मेरे नबी दे साहबा सुने नबी दी इस तकलीफ नूं वेख के सिसकियां दियां आवाजा मस्जिद खचा खच भरी हुई, बाहर चौकां दे अंदर भी इज्तिमा मौजूद है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवें सहाबा दियां सिसकियां ते आंसुआं नूं वेख करके आप इशारा फरमांदे ने, आप फरमांदे ने अली ठहर जा, फजल तू भी ठहर जा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा नाल मुखातब होए, अल्लाह दे प्यारे नबी फरमांदे ने सहाबियो उंज ते तुसां सारिया मेरे नाल बड़े एहसान फरमाए, मगर मैं सारिया दे एहसानां दे बदले चुकांदा रहा चुकांदा रहा। अबू बकर ओए जिहदे एहसानां दे बदले मैं मुहम्मद दुनिया ते नहीं चुका सकिया, अल्लाह कोलो बदले लेके देंगा। सिद्दीक भी ओ जे कैनात दे बासियो, अल्लाह अकबर, जेड़ा दुनिया दा राफजी है, जेड़ा दुनिया दा बदतरीन मरदूद बेईमान मुनाफक भी ते काफर भी, काफर इतना गंदा लोगो, कोई यहूदी कोई ईसाई कोई बुद्ध मत कोई सिख कोई जनाब, बड़े गंदे तो गंदा जितना भी मजहब क्यों ना होवे, मेरे पाक महबूब दे साहबा नूं कोई गालां नहीं कढ़दा। ए यहूदियां दी हजार गुलाब बिगड़ी गई नसल मेरे नबी दे साहबा दे बारे च भौंक दिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक दे इल्जाम लगा के झूठा इल्जाम लगा के अल्लाह माफ फरमाए गालियां तबरले कीते जांदे ने, मगर सिद्दीक ओए जिहदे बारे अंदर नबियां दे इमाम फरमावन सहाबियो उंज ते सारिया बड़े एहसान फरमाए, मगर मैं सारिया दे एहसाना दे बदले चुकांदा रहा चुकांदा रहा चुका चुकिया। अबू बकर जिहदे एहसाना दे बदले मैं मुहम्मद दुनिया ते नहीं चुका सकिया, अल्लाह कोलो बदले लेके देंगा। अल्लाह
اللہ اکبر صدیق بھی اوئے کہندے سن میری زندگی دیاں دل خواہشات نے پہلی خواہش ہے اللہ سونیا مینوں اولاد اولاد وچوں بیٹی عطا فرمائے میں اودا نام عائشہ رکھاں جدو بالغ ہو جائے تے سونیا کدی بیوی بنا دیاں سونے نبی نال نکاح کر دیا اللہ نے بھی پوری فرمائی دوسری خواہش ایسی اللہ انج دا بھی کوئی وقت لے آوے چہرہ مصطفیٰ دا ہوئے نظرہ صدیق دیا خون تے ویخ دائی نہ رجاں اللہ نے غارِ سور اندر دنیا جان دی میں ٹچ دے رہا تھوڑا تھوڑا اللہ کریم نے یہ بھی پوری فرمائی تیسری خواہش ایسی اللہ دولت میری ہوئے اشارہ مصطفیٰ دا ہوئے تے سارے دا سارا دھن لٹا دیا اللہ اکبر جی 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 غزوہ تبوک دا نئی منظر ویکھیا جے میرے نبی تے صحابہ غریب نے جے کوئی پنیر پائیا لے آ رہا ہے کوئی ستو لے آندا پہ آئے کوئی دو کلو کھجوراں پیا لے آندا ہے ایویں تھوڑا تھوڑا جتنا زیادہ ڈھیر لگ گیا ادھروں جے تک بہت زیادہ یعنی 10% بھی انتظام نہیں ہوا اس لشکر دا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی حضرت عمر آئے گھر دی دولت دو حصے دی اندر کر کے ادی جناب دے قدمہ چلے آ دھری آپ نے فرمایا عمر کی لے کے آئے ہو سونیاں گھر دی ادی دولت لے کے آیا نال زیل بنا کے آیا میں اپیل وغیرہ نہیں کر لگیا یہ میں بات صرف انہا لوگاں دی بیان کرنا ہے کیسے لوگ سن مت کوئی سمجھے کہ شاید چندہ کٹھا کرنے دی کوئی تمہید بنی جا رہی ہے نہیں ایدھر ویکھنا میں یہ عرض کر رہا کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سونے نبی بے صحابی حضرت عمر کہتے ہیں سونے زیل بڑھا کے آیا آج کسے نو نیکی وچ پہلا نمبر نہیں لجاڑ دینا اتنی گل ہوئی نا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی نال فرمایا ایلا ابو بکر اتھے میرا ابو بکر جنہیں نیکی وچو قدی کسے نو پہلا نمبر لجانی نہیں دیتا حضرت صدیق آدھروں فرمایا کی لے کے آئے ہو عرض کر دے سوڑیا ساری دولت مونج کے جناب دیا قدمہ چھٹھیری کر چھٹیئے حتیٰ کہ رات دیں دھیرے اندر صدیق اکبر دیوانہ نال ہاتھ مار دے پھر دینے بیٹی اسماء بنت ابی بکر پوچھ دیا نے بابا کی لب دے پھر دے ہو پتر سوئی ٹنگی سی اگر اے لب جائے بھی چندے چ بیش کر واہ واہ صدیق سوئی بھی گھر وچ نہیں رہن دیتی سونیا گھر کی چھڈ کے آئے ہو صدیق بولے کہندے اللہ تے اللہ دے رسول دی محبت اس گھر وچ کمی نہیں آ سکتی جتھے اللہ تے اللہ دے رسول دی محبت ہو جی میرے سونے ویر الغرض میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیارے محبوب نبی نو شفٹ کیتا جا رہے ہیں حضرت عائشہ دے حجرہ مبارکہ دے اندر حجرہ پاک دے اندر گویا کہ اج کہا کہ میرے نبی نو جنت وچ شفٹ کر دیتا گیا دنیا تے ہی پھر دیا جنت ہیں حجرہ صدیقہ میرے نبی دا ممبر عید ممبر حجرہ سمیت درمیان والا ٹکڑا روزہ تم من ریاض الجنہ جنت دیاں کیاریاں چوک کیاری جنت بغیچیاں چوک بغیچہ سبحان اللہ جی جی میرے پیارے نبی دی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ فرما دیاں نے مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتی و فی یومی و راسہو بیل ساری و نعری میرے پاک پیغمبر اللہ دے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے حجرے اندر میری پاری والے دل اپنے رب کول جانے دی تیاری فرما رہے سن میرے نبی دا سار میرے کلیجے نال لگیا ہویا سی میرے نبی وصال تو قبل اور وصال تو بعد میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی زوجہ محترمہ ایتھے دو باتاں بیان ہویاں ایک بات سیدہ فرما دیا نے رات تیرہ تو ڈال گئی ہے میرے نبی نو تکلیف بد گئی ہے میں پورے گھر اندر نظر ماری گھر اندر نائی چراغ موجود ہے نائی چراغ بلو ہستے تیلی موجود ہے پڑوسن نو آواز دے کے کہندیاں پہ
बहने वेलू थोड़ा जिन्ना तेल ही उतारा दे दे मैं जाती वारी दिया जला के रज रज के अपने महबूब का दीदार ते कर लवा इवें तरह रात गुजारी सवेर कोई हजरत हसन हुसैन मौजूद सैयदा फातिमा मौजूद मेरे नबी दिया बीविया दुआई कर रही ने इधरों सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमा दिया ने मेरे नबी ने मसवाक तलब फरमाई अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर मसवाक लेके आए अल्लाह के नबी नू पकड़ाई हजूर ने मुंह अंदर मसवाक डाली मेरे नबी तो चबाई ना गई अल्लाह के नबी ने अपना लुआब मुबारक लग्या होया हजरत आयशा नू दे छड़ी हजरत आयशा ने उस जगह नू मेरे नबी का लुआब लग्या होया उस जगह नू मुंह च दाखिल किया चबा रही ने चबा रही ने अल्लाह के नबी नू पेश फरमाइए मेरे नबी ने मसवा की और लोग जो मेरे नबी इधर वेखो विशाल तो कबल हजरत आयशा की झोली अंदर हजरत आयशा के हुजरे मुबारका दे अंदर हजरत आयशा दल हजरत मेरे प्यारे नबी का लुआब हजरत आयशा के मुंह के अंदर हजरत आयशा का लुआब मिल करके मेरे नबी दे मुंह अंदर सुभान इंजी रब को चले गए अल्लाह ने दसिया कट्ठे कट्ठे जनाब हर जगह दे कट्ठे जन्नत विच भी अल्लाह दे प्यारे नबी ने फरमाया हाँ जी आप फरमाते सन हाँ जी बड़िया बड़िया औरतां मगर मेरी ऐशा दी औरतां जो फजीलत इंजे जिमें शरीद खाने दी अरबा अंदर फजीलत है अलगरज मैं अर्जा ते कर रहा सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया तो जाने दी तैयारी फरमा रहे ने ना इधरों हजे हजरत फातिमा इधर वेखना मेरे नबी विसाल तो कबल और विसाल तो बाद मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बेटी फातिमा बार बार सुन दिया ने दरवाजे ते को दस्तक दे रहे है जा करके वे दिया ने ते नजर कोई नहीं आंदा आके कहंदिया ने बाबा बार बार कोई बुआ कटकट आंदा है जा करके वे दिया ते नजर कोई नहीं आंदा पिछे हट जाता है अल्लाह दे प्यारे नबी फरमाया बेटी ए ओ ए जड़ा कद खाली नहीं जाया करदा फिरावां दियां बावां बन जांदा है बच्चे यतीम कर जांदा है वालदैन दियां गोदियां विचों सोने सोने फुल खोल जांदा है बेटी तेरे अब्बे नूं लवण वास्ते आए मगर अंदर उदों आएगा जदों तेरा अब्बा मुहम्मद होने दी इजाजत देगा अल्लाह कौन जेदी इजाजत नाल मलकुल मौत अंदर आवे एवे ते नहीं असी आखदे हुंदे मेरे नबी दा दुनिया ते आना भी बेमिसाल मेरे नबी दा दुनिया तो तशरीफ ले जाना भी बेमिसाल नहीं मिल सकता मेरे नबी दी अजमत नाल अलगरज सैयदा फातिमा कहंदियां ने इतनी देर तक हजरत आयशा नक्शा नोट कर दिया ने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोल जिब्रील आ गए कहंदे ने सोनिया अल्लाह फरमाया मेरे महबूब नू पुछो अगर दुनिया ते रहना चाहते हो ते सदा रह रहो अगर मेरे को पसंद कर दे हो फिर मलकुल मौत बाहर इंतजार कर रहे हैं उन अंदर होने की इजाजत दे दो मेरे नबी ते पहले ही कह रहे सन अल्लाहुम्मा रफीकल आला बल रफीकल आला आला दोस्त नू मिलना चाहना ओदी मुलाकात वास्ते बेताब सा खतीबे शिया ने कमाला ही कर दितियां फरमांदे ने बारां रबी दी सुबहों नूर उजाला सी पर्दे मुहम्मद प्यारे अल्लाहुम्मा बिर्रफीकिल आला सी बारां रबी दी सुबहों आयशा ने हाथ चुके मंगदी दुआवां अल्लाह मेरे मुहम्मद ताई दे दे शिफावां हुक मेरे अल्लाह दा पूरा घूमण वाला सी बारां रबी दी सुबो हत्था विच हाथ आ गए नूर हुदा दे नूर हदायत कौन ने हजरत मुहम्मद कह दो सल्लल्लाहु
नूरे हदायत हत्ता में हत आ गए नूरुल हुदा दे बस कर दुआ दी ऐसा वक्त आ गए कजा दे हुक्म मेरे अल्लाह दा टलने वाला सी बरार भी दिस वो मां फातिमा आई विंदी अब्बा प्यारा वाकर बाबी के डा दुख है भारा आ गया नेड़े वेड़े अजल प्याला सी बरार भी दिस वो माता महजी कंदा बिलाल सोनिया मैं मर जामदा तो हाड़ी जुदाई वाला सदमा ना पामदा हजरत बिलाल कमरे हुए फिरदे ने अखा चो आंसू चलते पे ने कहिंदा बाबा जी शमशाम ने कमाला कर दितियां कहिंदा बिलाल सोनिया मैं मर जावदा तुहाडी जुदाई वाला सदमा ना पामदा जिंदा हमेश कारी रब तालाई बारा रबी दी जुबो नूर उजाला सी परदे मुहम्मद प्यारे अल्लाहुम्मा अर्रफीकल आला सी बारा रबी दी जुबो आला दोस्त नू मिलना चाहना ओदी मुलाकात वास्ते बेताबा इतने ताई मेरे नबी सल्लल्लाह सल्लम ने हाथ अगे बताया जिमे किसे नाल मुसाफा करीदा है सलाम लवीदा है हजरत मलकुल मौत नाल मेरे नबी ने मुसाफा फरमाया है इधर मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उलमा लौंडियां दे अगूक बयान फरमान लग गए उस्तादा शिगिर्दा दे अगूक बयान फरमाए मालका दे नौकरा दे अगूक बयान फरमाए मेरे नबी ने इमामा ते मुक्तदियां स खतीबा ते सामईन दे हकूक बयान फरमाए अल्लाह दे नबी अपनी नसीहतां वसीयतां जारी फरमाए होए इधरों हाथ होए गोले थले होना शुरू होया पहले ते इंज होया करदा सी मेरे नबी दा हाथ उठदा ही चला जांदा बुलंद हुंदा चला जांदा आप खिताब अंदर जोर पकड़दे चले जांदे रंग सुरख हुंदा चला जांदा हुण मेरे नबी दा हाथ उठदा जान दी बजाए रिवर्स हो रिहा है मेरे नबी दा हौले हौले थले आ रहे दम रुखसत हो रहे ने इधरों सय्यदा सय्यदा ऐशा वेदियां ने बस मेरे नबी आखिरी जे जुमले बोल दे हजरत फरमाते ने अस्सलात अस्सलात नमाज नमाज ओ लोगो नमाज दा फिक्र करे आजे मेरे नबी दा हाथ थले आ गया एदा मतलब है अम्मी फरमा दिया ने मैं समझ गई मेरे नबी जानला तो कुछ फरमा रहे हजरत ऐशा फरमा गए ने हजरत ऐशा दी अखा सावण बादो दी जड़िया बन गईया रो रहीया ने चेहरे नु चुमदिया पईया बार बार चेहरा चुम करके चादर नाल ढक जोड़ दिया ने इधर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला मेरे नबी विसाल तो पहले और विसाल तो हजरत अबू बकर सिद्दीक कम गए हुए घोड़ा दौड़ा के वापस आ रहे ने जल्दी जल्दी नाल पता सी ना प्यारे नबी दी तबीयत बड़ी ना सादे रस्ते अंदर एक बकरियां दा चरवाया बकरियां दा छेड़ू इमे डिग डिग जांदा है हजरत अबू बकर पूछदे ने ओ बेटा तैनू की होया हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमांदे ने की गल बनी सोणिया क्यों डिग रिया है क्यों रोंदा पिया है कहंदे ने ताया जी तुसी ले जानते आज जनाबे रसूलुल्लाह सानू यतीम कर गए ने अल्लाह दे नबी जुदाइयां दे गए ने हजरत अबू बकर सिद्दीक जल्दी नाल हुजरे सिद्दीका दे अंदर पहुंचे मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवे सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इवे जनाब चेहरे तो पल्ला घटाया चेहरे नु चुम्मी जा रहे ने नाले रोई जा रहे ने हजूर दे चेहरा अकदस सिद्दीक दे आंसू गिर रहे ने रोंदिया रोंदिया कहदे ने अल्लाह दे नबी जी अल्लाह ने तुहाडी जिंदगी केडी पाकीजा बनाई सी ओए अल्लाह ने तुहाडी मौत केडी पाकीजा बनाई है रब दी सौ अज दे बाद अल्लाह तुहाडे ते दो मौतां कदी भी बारद नहीं करनगे जो होनी सी सो हो चुकी कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका
ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ سونے آئے کہندے نے جی جناب فوت ہو جاؤ گے کسے بشر واسطے بھیش کی نہیں اگر تسی دنیا تو چلے جاؤ گے میرے محبوب انہاں لوکاں نے جڑے گلا کردے نے مشرکین منافقین انہاں نے کیڑا صدا ایتھے رہنا ہے سارے نے ٹر جانا ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے چہرے نو تھکیا مسجد دا موینا کر دے اوتے کچھ اور ہی نظارہ ہے صحابہ اندر کورام ہی مچیا ہویا حضرت ابو بکر ویکھ دے نے حضرت عمر نے تلوار میان چو ننگی کیتی ہوئی ایویں صفاں دے اندر دوڑے پھر دے نالے لہران دے پھر دے لالے آواز نکال دے نے اچھی اچھی کہہ دے نے کوئی بندہ ایکو جل پت بولے حضور فوت ہو گئے میں دی گردن اڑا دیا گا اللہ دے نبی تے غشی دا عالم تاری ہوئے حضرت عمر ہوش و حواس ہی کھو بیٹھے اللہ اللہ دے نبی جی حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہوئے سا ایویں بے ہوش ہوئے نے اللہ دے نبی ایویں اٹھ پہن گے اللہ دے نبی اکھاں کھول لین گے مگر پیارے نبی دنیا تو تشریف لے جا چکے رہے حضرت ابو بکر آ کے کہنے اجلس یا عمر عمر بیٹھ جا کمرہ تے نہیں ہو گیا ہے حضرت عمر نہ بیٹھے الرحیق المختوم پڑھو کار کار اندر موجود ہے علامہ صفی الرحمان مبارک پوری رحمت اللہ علیہ لکھ دینے کہ پیارے عمر دے خوش و حواس ہی گم نے انہاں نوں کوئی پتہ نہیں کون کی آکھ رہے ہے لوگ عمر بنو ہٹے حضرت صدیق اکبر دا مقام عمر نالوں زیادہ حضرت ابو بکر ونے متوجہ ہوئے میں گل کر رہا نا میرے استاد جی آ جان میری اتھے کوئی حیثیت نہیں کیوں جی ساری دنیا استاداں وال ویکھے گی ادھر نو دوڑو گے کیوں جی اس واسطے صدیق اکبر وال متوجہ ہوئے حضرت ابو بکر خطبہ پڑھتے پے نے امام بخاری نے اپنی صحیح اندر نقل فرمایا کہندے نے من کال منکم یعبد محمدا فان محمدا الخدمات ومن کال منکم یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت جڑا بنتا محمد دی عبادت کرتا سی او یقین جان فَإِنَّ مُحَمَّدَ الْقَدْمَاتَ اللہ دے نبی دنیا تو تشریف لے گئے جے جڑا اللہ دی عبادت کرتا سی او دا رب حی القیوم العبادا ہمیشہ ہمیشہ زندہ صدا دی عبادت کرے ہمیشہ عبادت کرے الغرض حضرت ابو بکر صدیق نال قرآن پہ پڑھ دے رہے کہنے وَمَا مُحَمَّدُ الْإِلْمَ اللہ رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ان سے آپا نو گل سمجھ آئی ہر کوئی ایک دوسرے نال گلکھڑیاں پاپا ملدا ہے نال رو رہے نال کہ وہ محمد الا رسول کہ اللہ دے نبی واقعی دنیا تو تجریب لے گئے اللہ اکبر اللہ نالی عید پر دینے عید پر دینے نا ادھروں صدیق اکبر ایویں جناب اس معاملے نو کنٹرول کر دینے ایک بندہ دوڑیا دوڑیا آ رہے ہیں آوازہ مار دا رہے ہیں اینا ابو بکر اینا ابو بکر کتھے ابو بکر حضرت ابو بکر فرما دے رہے کیوں وہ کی ہویا کیوں شور مچاندا رہے کہندے نے پیارے صدیق اللہ اکبر کہندے نے حالات کنٹرول فرما لو بلال تے کمڑا کویا جاندا ہے تے جنگلا بنے میمو کیتا تے دوڑے آئی جا رہے ہے حضرت ابو بکر صدیق اتھے ہی معاملے نو چھڑ کے ادھر دوڑ پیا دوڑے دوڑے بھارے جسم نال ساتھ چڑھیا ہویا حضرت ابو بکر نے پیارے بلال نو آبادی چ نکلدے نو پکڑ لیا کہندے نے یا بلال انت خانا انت مولانا بلال تو ہی تے ساڈا سردار ہے اگے جناب رسول اللہ دا وی مبارک چھڈ دے گئے نے ہن تو چھڑ چلے نبی دے آپاں گیا ایڈا ظلم نہ کماویں سانو کلیاں چھڑ کر کے نہ جاویں
حضرت بلال کہندے نے پیارے ابو بکر جی امیہ دی غلامی چ مل خرید کے اپنا غلام بنا لیا سی ایویں تتے کچے تند نال بن دے تے بلال سی نہیں کرے گا ایک انچ بھی تواڈے حکم تو ادھر ادھر نہیں آرڈر فرماؤ تے میں ایتھے جے تسی اللہ دی رضا واسطے آزاد کروا چھڈیا سی تے پھر دسو حضرت ابو بکر دیاں ٹائیں نکل گئیاں ایتھے حضرت ابو بکر بھی رو پئے کہندے نے جنت دے دولے بلال کون تینوں اپنا نوکر سمجھدا ہے تو آزاد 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 حضرت بلال ہن ہاتھ جوڑ کے پیارے بلال دے پیارے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی بار بار اودی منتا پہ کر دے نے حضرت بلال دیاں بلال نا سنو کلیا چھوڑ کے نہ جاوی حضرت بلال ہن کھڑے ہو کے کہندے نے پیارے ابو بکر جی جے میں تہاڈا غلام نہیں ہاں آزاد ہاں تے آزاد بندے اپنی مرضیاں دے مالک ہویا کر دے پیارے صدیق میرا راہ چھڑ دے حضرت ابو بکر صدیق نو کہندے نے سونے راہ چھڑ دے میرا پرے ہو جا حضرت صدیق اوتھے ہی کھڑے رہ گئے پیارے بلال نے جان دے ہونا ہمیشہ واسطے کوفے نو اپنا مسکن بنایا مدت بیت گئی ہے کہ سنت رہندی چلی آ رہی سی آ کے جنا ایک دن ارادہ پر کیتا ہے کہندے نے مدینہ میں موجود ہے حسن حسین دی بھی وفات دی خبر نہیں آئی بلال تیرے بھی ساتھ چل دے پہنے آ جا رہے نے سا چلو مدینے چ سنت پوری کر کے آئیے مدینے وار رو کر لے میرے لوگاں نو پتہ چلیا نبی دا بانگا بلال آ رہا جے ایویں سارا مدینہ ایویں بلال دے استقبال واسطے او منڈایا حضرت پیارے بلال دے استقبال واسطے حسنین کریم ان دوڑے دوڑے سب تو دور جا کر کے پہلے ملے اور کہندے نے نانا جی بلال پیار نال نانا جی کہندے سن نانا جی بلال کی اے تہاڈا حال حضرت بلال دی چیخ نکل گئی کہندے نے نواسیو نبی دے غلام کولو آقا دی جدائی دے بعد حال پوچھ دے ہو کہندے نے میرا حال گندا میں مدینہ کیوں چھڑدا پھر کیویں آنا ہویا کہندے نے کہ سنت رہندی چلی آ رہی آو میرے کندیاں تے سوار ہو جاؤ انہیں سواری بنا کے چلو جویں اپنے نانا محمد نو سواری بنا کے چلیا کردے سو اوے میرے بالاں تے ہاتھ پا لو جویں اپنے نانا جی محمد دیاں زلفاں چت پایا کردے سو حضرت بلال نو حضرت حسنین کریمیں آکھدے نے پیارے نانا جی بلال تسی بوڑھے ہو گئے ہو اسی جوان ہوئے ہوئے ہاں ساڈا بوجھ نہیں اٹھا سکو گے حضرت بلال بڑے جوش اور جذبے نال بولے کہندے نواسیو بلال بٹڑا ضرور ہے مگر بلال دا پیار اجے اونے جوان ہے واہ بلال ایسیاں ایسی کمریاں چ بیٹھ کے کلمہ نہیں پکایا کئی بندے ایسے پروانے ایسی مسجداں چھڈ کے تے بغیر ایسی دے ایسی مسجد چاہ کے بہ جاندے نے ہیں کئی بچارے اتنے سول تے اتنے آرام پسند ہیں جی او مسجد اے چھڈ کے تے ایسیاں چ ٹر جاندے نے ایسی ہاں مرضیاں دی گل ہے نا اللہ اکبر اللہ سونیا جویں مشقت اٹھائے گا اللہ تینوں اتنا ہی ثواب تے اجر زیادہ عطا فرمائے گا سبحان اللہ الغرض میں تے ہن تے ماشاءاللہ بیسمنٹ بنیا ہویا مسجد بنی ہوئی اگے صرف کپڑا ہی اوتے ہوندا سی کیوں جی ساری زندگی ایتھے گزار چھڈی ہیں جی چاننیاں دے تھلے اتنے جون جولائی دے مہینیاں چ سانو ساڈے تو چاننیاں ہی پوریاں سارے تسی سارے اتھے ہوندے سو الغرض میں عرض کر رہا میرے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے بلال نے ایک پاسے حضرت حسن نو بٹھایا دوسرے پاسے حضرت حسین نو بٹھایا اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو گئے واہ بلال واہ بلال تے حسنین کریم نے بھی اپنے نانے بلال نو خوش کرن واسطے بالاں چ ہاتھ پا لے تے انج سواری بنا کے چلنے لگ گئے
सड़कां भरिया गई, रोड बाजार भरे गए, छतां ते औरतां चढ़ गई, दीवारां ते लटक गई, हर एक अख अशक बार है। प्यारे बिलाल ने नबी सोने का दौर याद करवा छड़े है, विशाल से पहले और विशाल के बाद। अल्लाह अकबर अल्लाह। हजरत बिलाल इवें हसनैन करी मैनू लैके सीधे मस्जिद अंदर पहुंचे उतारिया, लोग झुरमट हो जाते ने, हर पास आवाजा दिया ने, नबी दे बंगे बिलाल, मदीने दिया फिजावां तरस गईयां, अजाने बिलाली तो पा दो, अज नबी दे दौर वाली अजान ही सुना दो। हजरत बिलाल इनकार करते पे ने, हसनैन करी मैं अगों दी आ गए, नाना अजान जरूर सुनानी होएगी, कह मेरे नवासियो अजाना ते नहीं आखिया जांदियां, मगर तुहानू मोड़िया नहीं जांदा, तुहानू टालिया नहीं जांदा, इस अजान शुरू फरमाइए। अजान कहदियां कहदियां इत्थे पहुंचे ने, अशहादु अन मुहम्मद, पूरा नहीं होया, गश खा के जमीन ते गिर गए। लोग कहने फड़ो नबी दा बांगा बिलाल गया जे हथा चो, बिलाल नू हजरत बिलाल नू पकड़िया गया, दबाया गया, मुंह अंदर पानी पाया, चेहरे दे छिट्टे मारे, हजरत बिलाल अखां खोलिया ते आंसू ढलक आए, कहंदे ने मैं तुहानू आखिया नहीं सी। बिलाल ने अजाना आख लिया जड़ियां नबी दे दौर अंदर आखणियां सन, हुण बिलाल अजाना आखण जोगा हुंदा, नबी सोने दा सोहणा शहर मदीना क्यों छड़दा, हुण ते मदीने दियां गलियां मैनू वड वड खांदियां ने, सुजियां गलियां मेरी जान लैण दा सबब बण जाणगियां। कहंदे ने आका जी नजर नहीं आंदे मेरे नबी, विशाल तो कबल और विशाल तो बाद। सुभानक अल्लाहुम्म बिहमदिक अशहद अन ला इलाहा इल्ला अंत। और कम्मा वास्ते कोई टेढ़ी आवे ना आवे, हैं मस्जिद वास्ते अल्लाहु अकबर इंज देई देने ते इंज आ जांदे ने, अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला कई गुणा बधा के दे दिंदा, सुनिया आदतां पाओ अल्लाह दे घर अंदर तामन करन दियां, मस्जिद नाल की फर्क पैंदा, 100 200 500 1000 नाल कोई कुछ नहीं, बल्कि तैनू अल्लाह लखां दे देगा, 500 दे बदले 5000, 50000 और 1000 दे बदले 1 लख अल्लाह देगा, और दुनिया वेखेगी राणा गुलजार हुण फौत हो गए। इसे साडे बेसमेंट के इफ्तताह ते माइक ते आण के उन्होंने गल सुनाई सी, माइक ते आण के वह गल अजे रिकॉर्ड है, 2 साल हो गए, 2 साल गुजर गए, साल हो तकरीबन साल डेढ़ हो गया, चलो बार कैफ वेखो ओदी बात मौजूद है, हैं मेरे मुँह निकलिया अक्सा मस्जिद शुरू कर दिया, अबटाला कलोनी वाली, 100 दे बदले अल्लाह लखा देंदा, कहंदा मेरी जेब च 500 ते 12 रुपये, कहंदा कदी दिल करे 12 रुपये दे दें, कदी दिल करे 100 दे दें, 400 वापस ले लें, घर भी कोई रुपया नहीं, छोटा जहा काम है, छापर बनाता है, मशीन जी लाई छोटी जिसे सौदा सलफ पा के ले जाने, कहंदे ने मैं जेन बनाया, मैं आख्या कारी होरी कह रहे ने 100 दे बदले लखा, हालांकि मैं कड़ा लखा लैके बैठा सा, मुँह निकल जाती किसी वेले बात अल्लाह पूरी कर दिंदा, मुँह चो निकली एवं साढ़े जे गुनाहगार खताकारा के मुँह चो निकली हुई बात अल्लाह पूरी कर दिंदा, वह कहंदे ने 512 दे 12 ही दे दे, वड्डा आर्डर मिल गया, 4 महीने 5 महीने आर्डर चलिया, बाद च कापी फड़ी कहंदे ने मैं हिसाब लाया ना कि किन्नी बचत हुई है, वेख्या ते सारा हिसाब कहंदे हुंदे सन कापी ते लिखिया पिया, कहंदा 5,12,000 मैनू मुनाफा होया, लो रुपया ना वध ना घट, जो मुँह चो निकल गई गल 100 दे बदले लखां दे, अल्लाह ना ते 12,000 ते 12 रुपये सन, ना रुपया वध ना घट, 5,12,000 बचे, अज करोड़ां च ओदे बेटे माशाल्लाह। अल्लाह इंज देंदियां नूं देंदा, पर क्या मैं ते गल सुनाईए ताकि एक ज़हन च ये बात पुष्ट हो जाए, रिपीट कीती ये बात बड़े सालां बाद, अल्लाह ताला सानू भी इंज दा जज्बा अता फरमाए, और जो मुँह चो निकले इन्हां गरीबड़ियां और मस्कीना और जनाब गुनाहगारां ते खताकारां दे, अल्लाह ताला हो सकदा मुँह चो निकली अल्लाह पूरी कर, अल्लाहु अकबर अल्लाह। इस वास्ते भाई दो बातें ने, एक बात यह है कि जिहड़ा बंदा खुतबा नहीं सुनता, एडा सुस्ती का मारिया होया, वो आके नमाज ना रल जांदा है, उहदा जुमा नहीं जे होया, उहनूं पूरी नमाज पढ़नी चाहीदी है, जुमा नहीं होया, जुमे का नागा लिख दिता गया, वह सवाब ज़हन च ही नहीं रहिंदा, एवें मस्त जिहा बैठा रहिंदा, एवें मस्ती नाल एवें बैठा रहिंदा, ना कम ना कार,
अल्लाह अकबर अल्लाह। बाहर दे मुल्क दा एक बंदा वो आया पाकिस्तान ते एक साइकिल वाला फाटक बंद साइकिल वाला आया इंज करदा साइकिल विचों दी लंघांदा वेख्या माड़ी गड्डी बस आसरा ही होना है बस लंघेगा ही मगरों गड्डी गुजर जाएगी। इन्ना क टाइम है एक मिनट नहीं ठहरिया तो साइकिल मोढ़िया ते रखिया ते लैण तो पार। वो कहिंदा इहो जी कौम नाल कौन मुकाबला कर सकता है? पाकिस्तान की इस कौम नाल दुनिया की कौड़ी ताकत मुकाबला कर सकती है? जेडे मौत तो डरते नहीं उन्हें बेचारे नूं बड़ा जरूरी काम होएगा जिहड़ा इतनी जल्दी ते इंज लंघे आ ते नाल ही गड्डी गुजर गई भावे उन्हें कुचल के लंघ जाती। अच्छा कहिंदा ये सोच सोचता जा रहा है पाकिस्तानी कौम का अमेज दसदा जा रहा है कि इतनी बुलंद कौम है यदा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। अगे वेख्या एक जगह से कट्ठ मदारी तमाशा लाई पिया उत्थे खड़ा है उत्थे खड़ा है घंटिया के घंटे हो गए उत्थे ही खड़ा है ना काम ना कार है एवं मरन वास्ते तैयार। वाह जी वाह है जी कैसी दलेर कौम है बर कैफ इस वास्ते सुस्ती का मारिया बैठा है बैठा परवाह नहीं उन्हें आंदा वो नमाज के टाइम रलदा वह जुमा शुमा हाँ वो नमाज पूरी पढ़ेगा नमाज अपनी पूरी पढ़े इमाम के नाल सलाम नहीं फेर सकता ए पक्का मसला जे जिस मर्जी मुफ्ती को पूछ लो। दूसरी बात यह है बड़े दुख नाल बड़े अफसोस नाल बात कर रहे हैं कि मस्जिदां ताइयां जा रही ने इस्लामाबाद अंदर 30 साल पुरानी मस्जिद वो गिरा दिती गई है और उत्थे मंदिर नूं जगह दे के मंदिर बनाने दे पैसे भी इशू हो गए जारी हो चुके। अल्लाह अकबर ऐ जे मदीने की बस्ती मौजूदा मदीने की बस्ती और मौलवी तुहाडे मुंह च ते गोड़ी आ गया पता नहीं समझ नहीं की गल बन गई है हैं तुहाडे नाल ते जनाब चौधरी परवेज अलाई चंगा निकलिया वो कहिंदा मदीने की बस्ती कहना जिथे मंदिर बनाए जान इस्लामाबाद जैसे शहर अंदर पाकिस्तान अंदर जिथे मंदिर वास्ते मस्जिद वास्ते जगह नहीं कहते ने गौरमेंट की जगह से सी ते गौरमेंट की जगह क्यों जी साड़ी तुहाड़ी सारियां दी गौरमेंट की जगह मंदिर वास्ते करोड़ों की जगह दिती जा रही है अरबा रुपया की जगह दिती जा रही है और जनाब मस्जिद ते मस्जिदा जड़िया बनिया ने उन्होंने मिटाते। वाह जी वाह ऐसी ते मदीने की बस्ती दुनिया ने नहीं वेखी ते परवेज अलाई ने कहा है चौधरी परवेज अलाई अल्लाह ताला उदा हो सकता है यह जुमला ही निकलिया होया उदी आखरत की बेहतरी का सबब बन जाए अल्लाह नूं पसंद आ जाए। उन्हें कहा ये मदीने की बस्ती कहना जिथे जिथे मंदिर बनाए जान और मस्जिदां ढाइया जान उस मुल्क नूं मदीने की बस्ती कहना मदीने बस्ती मदीने वाली बस्ती की तौहीन मदीने मदीना मुनव्वरा की तौहीन और गल भी ठीक है उन्होंने तो बर कैफ ये सारे का सारा हाउस इस बात का मुतालबा करता है कि फौरी तौर पर जी मस्जिद गिराई हुकूमत अपने खर्चे से मस्जिद बनावे और अपना हुक्म वापस लवे नहीं तो फिर मुकाबला करने वास्ते तैयार हो जाए ठीक है और इंशाल्लाह ऐलान हो चुके ने ऐलान हो चुके ने। लेकिन वो जज जी बड़ा दलेर निकलिया जिन्हें हुकूमत की इस खबासत के खिलाफ स्टे आर्डर दे छड़िया वरना तहरीक अज पूरी जोरों से सी। मेरे प्यारे अजीम कायद दे बेटे हजरत अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर उत्थे जुमा पढ़ाना सी तो ईद मस्जिद इस्लामाबाद जिहड़ी गिराई गई उत्थे जुमा पढ़ाना सी अज एहतजाजी जुमा सी उन्ने वेख्या के सारे दा सारा मुल्क ही डोल्ट पैना है फौरी तौर पर जनाब उस वेले जज ने खुद बुला के उन्हें कहा मैं इस काम नूं भुगतांगा है जी ए लो स्टे आर्डर दे दिता है जी मामला दब गया तो इंशाल्लाह ये मामला अल्लाह के फजला उत्थे मस्जिद बढ़ेगी इंशाल्लाह एक गिराने वाले तो बढ़वा के रहेंगे अल्लाह के फजल नाल पैसा खर्च करेगी हुकूमत करेगी उन्हें बढ़ाएगी तो हुकूमत बढ़ाएगी फिर उन्होंने जान छुटेगी नहीं तो इंशाल्लाह मस्जिद का ढाणा मुल्क दी इन्ना खन्नासा तो जान छुटने दी समझो इब्तदा हो गई अल्लाह के फजल नाल इंशाल्लाह। जदों कुत्ते नूं मौत आवे तो किधर मूह करदा किथे वड़दा मसीते हैं ते गिद्दड़ नूं मौत आवे तो पिंड वल मूह करदा ठीक है ना ये दोवें गल्लां पूरियां हो गईआं। इन्हां ने अल्लाह सोहणे नूं अल्लाह नूं चैलेंज कीता क्यों जी अल्लाह एक दूसरी गल उदों ही बैक गेयर लग गया जदों उहने कहा ना कोई ताकत मैनू नहीं हिला सकती मैं पक्का जे पक्का कहिंदा क्यों जी कहा ना तो बस उस दिन ही उन्हें कहा कोई ताकत नहीं हिला सकती लेकिन उन्हें अर्श वाली ताकत नू चैलेंज किया है। ये सारे इख्तियार किहदे कोल ने बोलो अल्लाह कोल।
अल्लाह की गैरत नूं ललकारना नहीं चाहिए सुने। अल्लाह तबारक व ताला अपनी रजा रहमत नाल सानू मस्जिदां नाल प्यार करने वाले मस्जिदां नूं बनाण वाले और महमूद गजनवी की सुन्नत ते अमल करने वाले बनाए मंदिरां नूं तोड़न दे। उन्होंने कहा जिहड़े कब्जा हो गया ना है जी हिंदुआं सारी सारे भारत इंडिया के हिंदुआ ने कहा कि इंज करो आ सोमनाथ का मंदिर ना तोड़ो जितना पैसा मूहों कढ़ो असी इन्ना इन्ना तुहानूं दे सोने दे नाल तुहाडे वजन नूं तोल दिंदे आ हीरे ते मोतियां नाल तोल दिंदे आ। उन्हें कहा नहीं नहीं महमूद गजनवी है जी और बुत फरोश नहीं लिखा जाएगा तारीख अंदर बुत शिकल लिखा जाएगा। इंशाअल्लाह बुत तोड़िया ना सब तो पहले आप कुहाड़ा मारिया थाड़ा इंज इंज बिखर गया उहदी धौण टुट गया उह जा पी मूँह चेहरे ते मारिया चेहरा टुट गया उहदा और जनाब लग गया फिर मुजाहिद सारे उन्होंने जेले उहदे टुकड़े कीते ना विचों इतनी क दौलत निकली इतने हीरे जवाहरात निकले कि जिनी वह डिमांड करते पैसे ना किन्ने असी तुहानूं देंगे जिनी आफर कर रहे सन डिमांड नहीं आफर कर रहे सन इन्ने देंगे उस तो हजार गुणा ज्यादा उहदे चों दौलत निकली। अल्लाह ने कह दिया मस्जिदा बन गईया की बन गया बनेगा वाह मदीने की बस्ती बना लिया कहता मंदिर बन गए मसीता टहन गिया वाह ये खाला जी का वाड़ा इन्हें समझा कि मेरा जो मैं मुंह चो कड़ा एडी खबासत आई हुई एडी खन्नासीयत छाई हुई है दिमाग अंदर एडा फिरौन बनया वक्त का कानून बनया होया जिहड़ा मस्जिदा नूं ढांदा पिया ते मंदिर बनांदा पिया वाह जी वाह ते मदीने की बस्ती कह कह के मदीना मुनवरा की धोई नहीं पिया कर। अल्लाह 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 माफ़ फरमाए अल्लाह माफ़ फरमाए।